जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के, जियो इश्क में नबी के। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको जियो टेलीविज़न नेटवर्क पर हमारी ये ट्रांसमिशन जियो इश्क में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो पूरी दुनिया में हमारी ट्रांसमिशन देखी जा रही है, आज ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहता हूँ। और अब हमारे साथ मौजूद हैं माशाअल्लाह जामिया कराची की फ़ैकल्टी इस्लामिक स्टडीज़ के डीन हैं और सीरत चेयर के डायरेक्टर हैं। बेहतरीन गुफ्तगू फरमाते हैं और मुतअद्दिद किताबों के आप मुसन्निफ़ हैं। हमारे आपके सबके बहुत ही काबिल एहतराम डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद शकील औज साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिजाजी गिरामी बख़ैर, अल्हम्दुलिल्लाह। आपको ईद मिलादुन्नबी मुबारक। खैर मुबारक, आपको भी बहुत मुबारक। आपकी बहुत दुआएं। इनके साथ हमारे बहुत ही प्यारे मुफ्ती फजल सुबान साहब तशरीफ़ फरमा हैं और एक मरतबा फिर आपको अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ हमारे बहुत ही प्यारे नातख़्वां मेरे भाई जनाब मोइन आलम साहब भी तशरीफ़ फरमा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको भी ईद मिलादुन्नबी बहुत मुबारक हो। आपको भी बहुत मुबारक। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं। पहले मैंने आपसे एक सवाल किया था, भाई याद है आपको कि नहीं है, उस पर आपको क्यू मोबाइल की तरफ से एक बहुत ही अच्छा सेल फ़ोन मिलना है, तो उसका जवाब आपने देना है। सवाल तो मैंने ये किया था कि वो कौन सी सहाबियाँ हैं जिनको ज़ुन नताक़ैन कहा जाता है और ज़ुन नताक़ैन या ज़िन नताक़ैन का मतलब क्या है। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। जी मैं अमरीन बात कर रही हूँ। अमित भाई, ये ज़ुन नताक़ैन जो है ये हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को कहा जाता है। अच्छा और ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की बड़ी बेटी थी जी। और इन्होंने हिजरत के वक्त जो है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना कमर का पटका फाड़ के और जो है खाना जो है बांध के दिया था, इसलिए इनको दो पटकों वाली या ज़ुन नताक़ैन कहा जाता है। रसूल अल्लाह ने इनको फरमाया था कि तुम दो पटकों वाली हो, यानी ज़ुन नताक़ैन। और जिस रास्ते से ये खाना लेकर जाती थी उस रास्ते को अब सऊदी हुकूमत ने शाराए ज़ुन नताक़ैन करार दे दिया है, जो गार सौर की तरफ जाती है। और आप हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बड़ी साहबज़ादी थी, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बड़ी बहन थी, और सबसे बढ़कर ये कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वालिदा थी, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की अहलिया थी। बड़ी निस्बतें हैं इनके साथ। हज़रत अस्मा बिनते अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। मेरी बहन, आपका नाम क्या है? अमरीन। अमरीन, कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी मैं फेडरल बे एरिया कराची से। फेडरल बे एरिया कराची से बात कर रही हैं। तो मैं आपको दिखा दूँ, जो आपको मोबाइल मिल गया है माशाअल्लाह, वो हमने यहीं कहीं रखा था, ये रहा जी। ये है क्यू मोबाइल की तरफ से आपका मोबाइल, और आज ईद मिलादुन्नबी के मौके पर आपको ये तोहफ़ा मुबारक हो। और हमें आप एड्रेस लिखवा दीजिएगा। ये या तो आप अभी हमारी ट्रांसमिशन आज है शाम रात तक जहाँ से हम कर रहे हैं, पता पूछ लीजिए, अभी आकर ले लीजिए, या हम आपको भिजवा देंगे। ठीक है जी जी, शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देखिए जी, माशाअल्लाह। लोग पढ़ते हैं माशाअल्लाह और इल्म रखते हैं, और ज़ाहिर है कि इससे एक मुताले का रुझान, फजल सुबान साहब, और आप तो चूँकि पढ़ाते हैं डॉक्टर साहब, इन सवालों से ये होता है कि आप कम से कम किताब खोलना शुरू कर देते हैं, एक जुस्तजू और एक लगन पैदा हो जाती है। अच्छा, मौजू की तरफ हम आते हैं। आपने माशाअल्लाह में ज्वाइन किया है, तो अब आपकी हम गुफ्तगू से इस्तिफ़ादा करें। जियो इश्क में नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। डॉक्टर साहब, आप क्या समझते हैं, इश्क सिर्फ़ आपके ज़िक्र करने का नाम है, इश्क आपकी नातें पढ़ने का नाम है, इश्क आपका तस्करा है, या इश्क आपकी इत्तिबा है, आपके रास्ते पर चलना है, आपकी इताअत करना है? आप किस ज़ाविये से देखते हैं इश्क को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही फ़िक्रअंगेज़ सवाल आपने उठाया। असल में ये सारी चीज़ें, सारे पहलू जो आपने बयान किए, तमाम गोशे इश्क से ही इबारत हैं। मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कायनात में जो तशरीफ़ लाए, वो एक ख़ास मिशन था। उस मिशन के लिए तशरीफ़ लाए, और वो मिशन ये था कि तमाम इंसानों को इंसानों की ग़ुलामी से निकाल कर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ग़ुलामी में दे दें। और इस मिशन को पूरा करने के लिए जो लोग आपके साथ हुए, वही वो आशिक़ हैं, वही आशिक़ कहलाए। और उनके मिशन से वाबस्ता जो लोग भी हैं, जो इस मिशन पे लगे हुए हैं, वो सारे आशिक़ हैं। इश्क़ में एक चीज़ है मानवी और एक चीज़ है ज़ाहिरी। तो कुछ लोगों ने ज़ाहिरी पहलू को इख्तियार किया और उसको इश्क़ समझ लिया और उसको
کافی سمجھ لیا کہ بس یہی ہے. میرا خیال ہے کہ یہ سفر ظاہر سے باطن کی طرف جانا چاہیے. صحیح. کہ انسان کا جب ظاہر اچھا ہو تو اس کا باطن اس سے زیادہ اچھا ہو. اور سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ اوورال جو مشن تھا ہولی پروفٹ کا جی صلی اللہ علیہ وسلم، اس مشن کی تکمیل کے لیے اپنے آپ کو وقف کر دینا، صحیح. یہ اصل میں عشق رسالت ہے. کیا فرمایا، کیا فرمایا، واہ. یعنی اپنے آپ کو اس مشن کی تکمیل کے لیے وقف کر دینا، اپنی صورت میں تکمیل کے لیے. ویسے تو تکمیل ہو چکی اس مشن کی، لیکن ہمیں جو اب تکمیل کرنی ہے، جو یعنی اتباع کی شکل میں یا اطاعت کی یعنی شکل اس میں، چراغ کو جو اللہ کے رسول نے جلایا تھا، اس چراغ کو بجھنے نہیں دینا ہے. بجھنے نہیں دینا ہے. اس چراغ کو مسلسل جلتے رکھنا ہے اور اس کی لو کو مدھم نہیں پڑنے دینا ہے. اس کو بہت زیادہ اس روشنی کو پھیلانا ہے چاروں طرف. چونکہ شب دیجور ہے، ہر طرف تاریکی اندھیرا ہے. اللہ کے رسول کا جو میسیج ہے وہی اصل میسیج ہے اس کائنات کا، اس انسانیت کو صحیح طور پر مستنیر یا اس کو منور کرنے کا. بالکل صحیح. یہ جو روشنی مدھم ہو رہی ہے ہماری شامت اعمال کے سبب، جو ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں، اسے بجھنے نہیں دینا ہے، اسے مدھم نہیں ہونے دینا ہے. مگر یہ جو ہماری شامت اعمال ہے، ہم جانتے تو سب کچھ ہیں، ہمیں معلوم بھی ہے، باتیں ظاہر ہے، آپ نے اتنی اچھی اچھی باتیں کی، ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں، لیکن پھر گھوم پھر کر ہم نفرتوں پہ آ جاتے ہیں. ابھی احمد رضا نے نعت پڑھی، کہا کوئی مہاجر نہیں، کوئی سندھی نہیں، کوئی بلوچی نہیں، کوئی پٹھان نہیں، کوئی اور طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والا یا زبان بولنے والا نہیں، سب ایک نبی کے ماننے والے. ہم کہتے تو ہیں، لیکن پھر ہم طبقات میں بڑھ جاتے ہیں، پھر ہم قومیتوں کی طرف، لسانیت کی طرف، نفرتوں کی طرف، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں ہے. مفتی صاحب کیا فرمائیے گا؟ یہ جو غلط پرسیپشن ڈیولپ ہو رہا ہے اور ہم تفرقہ بازی کے اندر جو پڑھ رہے ہیں، در حقیقت قرآن و سنت کی تعلیمات سے اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے انحراف کی وجہ ہے. صحیح. قرآن کریم میں رب کعبہ نے حقیقی عشق کا جو پیمانہ، ویریفیکیشن کا جو آلہ بتلایا ہے، ہاں، قل اے نبی کہہ دیجئے، جی، ان کان آباؤکم، اگر تمہارے باپ، و ابناؤکم تمہارے بیٹے، و اخوانکم تمہارے بھائی، و ازواجکم تمہاری بیویاں، و عشیرتکم تمہارا خاندان، و اموال اقترفتموہا تمہارا کمایا ہوا مال، و تجارت تخشون کسادہا تمہاری تجارت اور بزنس، و مساکن ترضونہا تمہارے رہنے والے محلہ. اگر یہ 8 چیزیں تمہیں زیادہ محبوب ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے اور جہاد فی سبیل اللہ، فَتَرَبَّصُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ، تم اپنے محبت اور عشق کے دعوے میں جھوٹے ہو، تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں عشق کا اظہار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول، مجھے آپ سوائے میری اپنی جان کے ساری کائنات سے زیادہ محبوب. کتنی خوبصورت حدیث ہے یہ. واہ. اللہ کے رسول فرمانے لگے، اے عمر، جب تک میں تمہیں تمہاری اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں، اس وقت تک تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا. اور فوراً حضرت عمر فرمانے لگے کہ والذی نفس محمد بیدہ، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں آقا کی جان ہے، اب مجھے آپ اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب ہیں. اللہ اکبر. اپنی جان سے بھی زیادہ محبوب. ایک شخص سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آ کر کہتا ہے، واللہ انی لأحبک، اللہ کی قسم میں آپ سے محبت کرتا ہوں. اور روایات میں آتا ہے ثلاث مرات، اس نے 3 دفعہ کہا. سرکار نے کہا انظر ما تقول، سوچ فکر کر تو کیا کہہ رہا ہے. جب اس نے 3 دفعہ یہ بات دہرائی تو سرکار فرمانے لگے فَأَعِدَّ لِلْفَقْرِ تِجْفَافًا، اگر مجھ سے محبت کا دعوے دار ہے تو اپنی کمر کو فقر و فاقہ کے لیے ڈھال بنا. اس لیے کہ للفقر اسرع الی من یحبنی من السیل الی منتہی، مجھ سے محبت کرنے والوں کی طرف فقر و فاقہ، مصائب اور آلام، تکالیف اور پریشانیاں اس تیزی کے ساتھ آتی ہیں جیسے سیلاب اپنے سیلابی ریلے کی طرف جاتا ہے. تو محمد کی غلامی دین حق کی شرط اول ہے، ہو اسی میں اگر کچھ خامی تو سب کچھ نامکمل. اللہ اکبر. تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ محبت کے دعوے کو عملاً اپنی زندگی کے اندر نافذ کرنا، جیسے صحابہ نے اس کو نافذ کر. بالکل صحیح فرمایا، بالکل صحیح فرمایا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. ہمیں یقین ہے آپ سب لوگ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اور وقفے کے بعد جب میں آؤں گا تو پھر ایک سوال آپ سے اور کرنا ہے اور اس کے جواب پر بھی آپ کو
کیو موبائل کی طرف سے سیل فون ملے گا، کیونکہ آج عید میلاد النبی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے، جیو عشق میں نبی کے۔